या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ए ईमान वालो तक़वा इख्तियार करो। और तक़वा का हुक्म अल्लाह जल्ल शानुहु ने मुतअद्दिद आयात में दिया है। अब तक़वा की हकीकत क्या है और तक़वा के फ़वाइद क्या हैं और तक़वा कैसे हासिल होगा, ये तीन बातें अर्ज़ करूँगा। तक़वा की हकीकत क्या है जिसका अल्लाह ने बार बार हुक्म दिया। सलफ़ सालिहीन से तक़वा की तारीफ़ मनक़ूल है, अल्लाह यराका मौलाका हैसु नहाका। तक़वा इसको कहते हैं तेरे मालिक तेरे रब ने जहां से तुम्हें मना किया वो तुम्हें वहां ना देखे, जिस काम से उसने मना किया उस काम को करते हुए वो तुम्हें वहां ना देखे, यह है तक़वा। तो हासिल ये निकला कि तक़वा गुनाहों से बचने का नाम है। अल्लाह ताला ने गुनाहों से मना फरमाया, गुनाहों के करीब जाने से मना फरमाया, गुनाहों की मजालिस से मना फरमाया। तो अल्लाह तुम्हें वहां ना देखे, इसको तक़वा कहते हैं। अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उबई इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि तक़वा किस चीज़ को कहते हैं, तक़वा की हकीकत क्या है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या अमीरुल मोमिनीन, सवाल किया, कभी आप ऐसे रास्ते से गुजरे हैं जिसके इर्द गिर्द कांटे हों, झाड़ियां हों, कभी जिंदगी में ऐसे रास्ते से आप गुजरे हैं? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि हाँ, ऐसे रास्ते से गुजरा हूं। तो उबई इब्न काब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा कि अमीरुल मोमिनीन, आप किस तरह गुजरते हैं झाड़ियों वाले रास्ते से, कांटों वाले रास्ते से, गुजरने का तरीका क्या होता है? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि पहले अपने कदम रखने के लिए जगह देख लेता हूं, ये जगह कदम रखने के लिए मुनासिब है या नहीं, और फिर अपने कपड़ों को समेट लेता हूं और कदम उठाकर वहां रख लेता हूं ताकि कपड़े बच जाएं, झाड़ियों से कांटों से कपड़े फट न जाएं, उलझ न जाएं। तो हजरत उबई इब्न काब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, अमीरुल मोमिनीन, तक़वा इसी का नाम है। जैसे झाड़ियों वाले रास्ते में, खारदार रास्ते में कोई शख्स कदम रखता है, अपने कदम रखने के लिए जगह तलाश करता है, मुनासिब जगह, नामुनासिब जगह पे कदम नहीं रखता, फिर अपने कपड़ों को समेट लेता है। अगर नहीं समेटेगा तो कपड़े फट जाएंगे या उलझ जाएंगे और ये आगे नहीं जा सकेगा। इख्तियात से, गौर और फिक्र के साथ वो कदम रखता है। तो तक़वा इसी का नाम है कि इंसान अपनी जिंदगी में मुसाफिर है, इसका सफर जारी है, ये चल रहा है, आखिरत की मंजिल तक, कब्र की मंजिल तक ये मुसाफिर है। जब से इस दुनिया में पैदा हुआ उस वक्त से ये मुसाफिर है, इसका सफर जारी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में ऐसे रहो जैसे तुम किसी सवारी पर सफर कर रहे हो या किसी दरख्त के साए के नीचे तुम आराम कर रहे हो। तो इस सफर में, इस दुनियावी सफर में जब एक आदमी कोई भी काम करे, किसी काम के लिए कदम उठाए, इरादा करे, तो पहले सोचे कि ये काम अल्लाह की खुशनुदी का है या उसकी नाराजगी का है। इस काम से कहीं अल्लाह नाराज तो नहीं होगा।
پہلے سوچے اس کے بعد احتیاط سے آگے قدم رکھے، یہ ہے تقوی۔ تو تقوی کی حقیقت تو ہمیں ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس مثال سے سمجھ میں آئی۔ تقوی گناہوں سے بچنے کا نام ہے، زیادہ نفلیں پڑھنے کا نام تقوی نہیں، زیادہ تسبیحات پڑھنے کا نام تقوی نہیں، زیادہ تلاوت کرنے کا نام تقوی نہیں، تقوی گناہوں سے بچنے کا نام ہے۔ اور جب انسان گناہوں سے بچے گا تو جتنے اعمال وہ کرتا جائے گا وہ اعمال محفوظ رہیں گے، لیکن اگر گناہوں سے نہیں بچے گا اعمال کرتا جائے گا اور وہ نیکیاں اس کی ضائع ہوتی رہیں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال سے اس کو سمجھایا کہ جیسے ایک راستہ ہے اور اس کے دونوں طرف دیوار ہیں، دونوں طرف دیواریں، اور دائیں طرف بائیں طرف دیواروں میں دروازے ہیں، اور ان دروازوں کے اوپر پردے لٹکے ہوئے ہیں۔ تو جب ایک آدمی اس راستے میں قدم رکھتا ہے تو یہاں ایک داعی ہے اور وہ اس کو کہتا ہے کہ سیدھے چلو، دائیں بائیں مت دیکھو، دائیں بائیں جو پردے ہیں وہ مت اٹھاؤ۔ اور پھر جب یہ چلنا شروع کرتا ہے اور کہیں دائیں بائیں دروازے جو لگے ہوئے ہیں ان کا پردہ جب اٹھانے کی کوشش کرتا ہے تو دروازے کے اوپر ایک داعی ہے اور وہ اس سے کہتا ہے اللہ سے ڈرو اور یہ پردہ مت اٹھاؤ، دائیں بائیں مت دیکھو۔ اگر تم نے پردہ اٹھا دیا دائیں طرف یا بائیں طرف تو تم صبر نہیں کر سکو گے، تم دائیں بائیں نکل جاؤ گے، اور جب دائیں بائیں نکل گئے تو صراط مستقیم سے تم نکل گئے، تو پھر گمراہی ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کی تطبیق فرمائی کہ یہ دو دیواروں کے درمیان کا راستہ یہ صراط مستقیم ہے، یہ دین اسلام ہے جو ہر نماز میں ہم اللہ سے مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم۔ اور راستے کے کنارے پر داعی قرآن مجید ہے، قرآن یہ دعوت دیتا ہے کہ سیدھے راستے پر چلو، دائیں بائیں مت دیکھو۔ اور اس دیوار کے اوپر جو داعی ہے وہ اللہ کی طرف سے ایک ارادہ ہے، ایک خیال ہے جو اللہ تعالیٰ نے بندے مومن کے دل کے اندر پیدا کیا ہے۔ تو یہ دائیں بائیں یہ دروازے گناہوں کے ہیں، اور گناہ میں اللہ نے ظاہری ایسی صورت رکھی ہے کہ جب بندہ اس کو دیکھتا ہے اس کا دل مائل ہوتا ہے اس کی طرف، صبر نہیں کر سکتا۔ اس لیے وہ داعی کہتا ہے کہ یہ دائیں بائیں جو گناہوں کے راستے ہیں یہ پردے مت اٹھاؤ، ورنہ اگر تم نے پردہ اٹھا لیا صبر نہیں کر سکو گے، دائیں طرف نکل جاؤ گے، بائیں طرف نکل جاؤ گے۔ تو تقوی یہ ہے کہ دائیں بائیں جو راستے ہیں ان میں کوئی آدمی جھانک کر نہ دیکھے، ان پردوں کو نہ اٹھائے اور سیدھا چلے۔ اور جتنا انسان تقوی کو اپنائے گا اتنے اس کے اعمال محفوظ ہوں گے، اس کی نیکیاں محفوظ ہوں گی۔